अहमद हुसैन जाफरी साहब जो सदर जलसा है इस नशिस्त के लिए वो सदारती खुतबा इशारा फरमाए। अलहाज आशिफ हुसैन खान सदर शिया फेडरेशन सूबा जम्मू से गुजारिश है कि वो इख्तितामी तकरीर और शुक्रिया तमाम हज़रात का अदा करें 5 मिनट में, ताकि उसके बाद सदारती खुतबा होगा और इस नशिस्त के इख्तिताम का ऐलान किया जाए। जो यकीन की राह पे चल पड़े उन्हें मंजिलों ने पनाह दी, जो यकीन की राह पे चल पड़े उन्हें मंजिलों ने पनाह दी, जिन्हें वसवसों ने डरा दिया तो कदम कदम पर बह गए। सदर महफिल हुज्जतुल इस्लाम पर मुस्लिमीन जनाब सैयद करामतुल्लाह साहब, मौलाना करामतुल्लाह साहब, मौलाना सैयद करामत हुसैन साहब व हमारे सरपरस्त आला हुज्जतुल इस्लाम मौलाना सैयद मुख्तार हुसैन जाफरी साहब, और हमारे बम्बई से जो आए हमारे आलिम है यहाँ मौलाना सैयद जहीर अब्बास साहब रजवी साहब, हमारे बशीर अहमद भट्ट साहब जो कश्मीर से हैं, और इनके साथ हमारे मौलाना सैयद अशफाक बुखारी साहब ये भी कश्मीर से हैं, और हमारे मौलाना नजीर हुसैन साहब कोसर साहब मौलाना साहब, और मौलाना हमारे जवान साहब मौलाना करार साहब, मेरे बुजुर्ग और भाइयों, बुजुर्ग तो भाई यहाँ सामने है नहीं, चंद लोग हैं, तो बहरहाल ये एक फर्ज होता है अदा करना, शुक्रिया। तो मैं मुख्तसर से बात करूंगा शिया फेडरेशन सूबा जम्मू की तमाम अकाइयों ज़ोमाए मिल्लत जा मिल्लत जाफरिया और शिया फेडरेशन की असल ताकत व क़यादत मुकामी उलमाए इकराम के अलावा जुमला मोमिनीन इकराम की तरफ से तमाम मेहमान ग्रामी और कदर तशरीफ आवर दानिशमंदान मिल्लत खुसूसन दीगर मकातिब फिक्र से ताल्लुक रखने वाले अजीम मुफक्करीन व कायदीन सियासी और समाजी शख्सियात का गर्मजोशी से इस्तेमाल करते हुए खुश आमदीद कहते हुए शुक्रगुजार ममनून व मशकूर हूँ, और इस बात का सख्त एहसास भी रखता हूँ कि तमाम शख्सियात हमारे समाज के मसरूफ तरीन अफराद हैं, और इसके बावजूद आपकी तशरीफ आवरी शिया फेडरेशन के असूलों की तकवीत बख्शेगी और हमारे इरादे अज़्म मुसम्मम को मजीद मुस्तकम करेगी। एक नाजुक व नईफ पौधा चंद बरस कबल मिल्लत जाफरिया के फिक्रमंद दानिशवर हजरात ने सियासी और समाजी जमीन के सुपुर्द किया था, आज एक तनाव और शजर सायादार बन चुका है, और मिल्लत जाफरिया इस शजर सायादार के लतीफ छाओं से मुस्तबित हो रही है। लेकिन इस हकीकत का इतराफ व इजहार भी भरमला तौर पर कर देना चाहता हूँ कि अगर इस नईफ व नाजुक पौधे की को बंजर जमीन के हवाले करने वाले दानिशमंदान में से चंद ही अफराद अपने जज्बा मिल्ली को कायम रखते हुए इसकी आबियारी को हक अदा कर सके, लेकिन जो लोग इस राह में मुस्तकम रहे उन्होंने जिस जान फशानी और खून जिगर से शिया फेडरेशन की आबियारी की वह अपनी मिसाल आप है, और उनके जज्बा मिल्ली ने शिया फेडरेशन के वजूद को सिर्फ मिल्लत जाफरिया तक ही नहीं बल्कि महदूद रखा, बल्कि इस वक्त मिल्लत जाफरिया की यह बेबाक आवाज मुल्क भर में बल्कि आलमी सतह पर भी सुनाई जाने लगी है, जिसका तमाम तर क्रेडिट शिया फेडरेशन की सियासी और मजहबी क्यादत अलावा जुमला मोमिनीन में मुकामी सतह पर काम करने वाली तमाम दीनी और मजहबी अमलों को जाता है कि जिन्होंने अपनी क्यादत पर जबरदस्त और नाकाबिले तस्दीर एतमाद करते हुए शिया फेडरेशन को के पाए इस्तकबाल में लर्जिश न आने दी, जिस का मुंह बोलता सबूत शिया फेडरेशन का हालिया इलेक्शन है जो कल ही काम पजीर हुआ, जिसमें मिल्लत जाफरिया ने एक बार फिर अपनी क्यादत को बिला मुकाबला कामयाब करके शिया फेडरेशन की क्यादत दानदारी और ईमानदारी और उसके सही सिमत पर गामजन होने का भरमला ऐलान वाजा कर दिया।
اور اپنی قیادت کو سماج کے دیگر طبقوں اور حکمرانوں کے سامنے سرخرو کیا. شیعہ فیڈریشن صوبہ جموں ایک تنظیم ہی نہیں بلکہ ایک تحریک کا نام ہے جس نے ملت میں اپنے حقوق کے لیے متحرک رہنے کا جذبہ فراہم کیا ہے. صوبہ جموں میں یہ مائکروسکوپک مائنارٹی سیاست یتیم کے حیثیت سے زندگی گزار رہی تھی، لیکن شیعہ فیڈریشن کی قیادت نے اس پلیٹ فارم سے ملت جعفریہ کے اندر شعور بیدار کیا اور سیاسی اور سماجی سطح پر ملت جعفریہ کو دیگر اقوام عالم کے شانہ بشانہ کھڑا کر دیا. ملت جعفریہ کی سیاسی حقوق کے حصول کے لیے دیگر اقوام عالم کا بھی تعاون حاصل کیا. چنانچہ جموں صوبہ میں شیعہ فیڈریشن اتحاد بین المسلمین کے لیے پہچانی جانے لگی. وہی ہندو مسلم سکھ عیسائی بورڈ اور دیگر مکاتب فکر کے مابین بے اتحاد یگانیت پیدا کرنے میں بے مثال کردار ادا کیا. آج کی سیرت النبی کانفرنس کا اسٹیج اور اس پر تشریف فرما شخصیات کا بے مثال ثبوت ہے. شیعہ فیڈریشن اور اس کی قیادت حضرت امام خمینی کے انقلاب اسلامی ایران اور افکار امام خمینی سے متاثر ہے اور روز اول سے ضد انقلاب اور ضد نظام ولایت فقی عناصر سے نبردار عزم ہے. جب بھی ایسے عناصر نے سماج میں اس زہر کو پھیلانے کی کوشش کی، شیعہ فیڈریشن اس کی قیادت میں زبردست طریقے سے اس کا مقابلہ کیا. شیعہ فیڈریشن کے زیر اہتمام خدمات مرجعیت اور نقش ولایت فقی کانفرنس کا ہر سال کامیاب انقلاب انٹی ولایت عناصر کی سرکوبی کے لیے شیعہ فیڈریشن کا اہم کارنامہ ہے. دفتر رہبر انقلاب اسلامی دہلی میں نمائندہ ولی فقی آیت اللہ مہدی مہدی پور نے ہمیشہ شیعہ فیڈریشن صوبہ جموں اور اس کی قیادت پر دست شفقت رکھا اور شیعہ فیڈریشن کے تمام پروگراموں کی بے مثال حمایت کی، جس کے لیے شیعہ فیڈریشن ان کی ممنون احسان مند ہے. اس کے علاوہ میں اپنے تمام بزرگوں اور بھائیوں کا کرگل والے جو لداخ سے کرگل سے تھے، کشمیر سے آئے مہمان یا دیگر جگہوں سے چندرپور رامبن سے راجوری سے ان سے اور مینر گسائی سے ہمارے بلا نیاز مذہب ملت منڈی سے جو ہمارے دیگر ہندو بھائی تھے مسلمان بھائی تھے، تمام برادران نے یہاں اس کانفرنس کو کامیاب کرنے میں جو حصہ ڈالا میں ان کو سلام اور مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور ساتھ ہی ساتھ میں اپنے دائیں طرف جو یہاں ہماری مستورات ہماری مائیں بہنیں انہوں نے بھی یہاں بڑا زبردست قسم کا انہوں نے اپنے حصہ ڈالا اور اس کو کامیاب کیا. میں آخر میں تمام ان ایڈمنسٹریشن کا، چاہے وہ بجلی محکمہ تھا چاہے وہ ہیلتھ کا تھا اور جو میونسپلٹی کے لوگ تھے محکمے تھے ان کا، اور خاص کر جو اپنے یہاں کا جو انتظامات کیا ہمارے جو پولیس کا جو انتظام رہا سیکیورٹی کا وہ قابل داد بھی ہے اور میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں. اور اپنے جتنے بھی ہمارے جو شیعہ فیڈریشن کے ارکان اور جو والنٹیئر تھے ان کو بھی میں سلام پیش کرتا ہوں اور مبارکباد کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنا حصہ جو ہے بھرپور حصہ ڈالا. اور اس کے علاوہ جو کل ہمارا الیکشن ہوا، جو الیکشن کمیشن کی جو کمیٹی بنی، میں تمام ٹیم کو، اب فضل نام تو میں نہیں لے سکتا، ٹائم کی کمی ہے، آپ لوگوں کو بھی جانا ہے، تو میں ان سب کو بڑا مشکور ہوں جنہوں نے بہت فیئر اینڈ فری الیکشن جو کیا، صاف و شفاف الیکشن جو کیا وہ قابل مبارک ہے. میں نے اپنی زندگی میں، مجھے بھی 40 سال ہو گیا اس پالیٹکس کے چھوٹے سے فیلڈ میں، میں نے ایسے الیکشن آج تک دیکھا ہی نہیں. میں بھی کل بہت پریشان ہو گیا کہ یہ ہو کیا رہا ہے، اتنی پولیس ہے، اتنے انتظامات ہیں، یہ بینک بند بن گئے، حالانکہ ہم چھوٹی سی کمیونٹی ہے، چھوٹی سی ہماری آبادی ہے، تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ بہرحال آپ جیسے ہمارے سرپرست اعلیٰ نے کہا، مولانا مختار صاحب نے، کہ آپ جو کچھ لوگ ہیں نکتہ چینی کرتے ہیں وہ آپ کا منہ بند ہو جائے گا، مگر میں ان بھائیوں سے بھی بار بار میں نے کہا ہے، میں نے کچھ بھی آپ کی تقریر میں کہا تھا سونی کورٹ میں، میں نے کل بھی یہاں اپنے تقریر میں کہا اور بار بار کہا کہ ہمیں جو بھائی ہم سے دور ہیں وہ ہمارے نزدیک آئے. وہ دور کیا، وجہ کیا ہم کی، وہ نزدیک آئے اور ہمارے ساتھ جڑ جائیں، اس قوم کی خدمت کریں، نہ کہ اس قوم کو نقصان پہنچائیں. وہ آئے، میں ان سے گزارش کرتا ہوں، اگر وہ، ابھی بھی میں کہتا ہوں، اگر کوئی میرا بھائی مجھ سے ناراض ہے، یس شیعہ فیڈریشن سے ناراض ہے، وہ یہاں آئے
मैं स्टेज में करबला की कसम कहता हूं, मैं उनको अपना स्पेस दूंगा, वो आए और संभाले, सिद्धार्थ संभाले, मैं उनके पीछे काम करूंगा। मगर ऐसा न करेंगे, कौन को फिर छुरा मारे हैं, दूसरों से मिलकर उनको छुरा मारे, साक्षा कर रहे हैं, ऐसा न करें, थोड़ी कौन नहीं है वो, दो अपराध है तीन अपराध है, मैं उनसे भी कहता हूं होने चाहिए मुक्ता चली तो होने चाहिए, मगर सेहतमंद या नहीं, मुखालफत बड़े मुखालफत हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। इससे कौन को नुकसान पहुंचता है, अपनी जात को नुकसान पहुंचता है, आप अपने आप को क्या नंगा कर रहे हैं, बेइज्जत कर रहे हैं। बेहतर यही है कि उनको आप यहां होना चाहिए बजाय यहां नहीं हो, किसी और जगह बैठे हुए। तो बहरहाल मैं उनसे फिर एक बार गुजारिश करूंगा, अल्लाह आप सबको सेहत दे, सलामती दे, ऐसे प्रोग्राम करने में हम हर साल लगे हैं, आप लोगों का साथ रहे तो ये कामयाब रहेगा। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। मुअद्दबाना मुल्तमिस वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहु।